औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे भाई दोस्तों, ये मेरा दहना हाथ है, बार बार मुझे कहना पड़ता है, ये मेरा दहना हाथ है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे भाइयों, बहनों, बेटों और बेटियों, आज की वीडियो सिर्फ ईमान वालों के लिए है। अक्सर आपने देखा होगा कि वीडियो में मैं कहता हूं कि वीडियो पूरी इंसानियत के लिए, चाहे ईमान वाले हों चाहे गैर ईमान वाले हों, लेकिन आज की वीडियो सिर्फ और सिर्फ ईमान वालों के लिए है। गैर ईमान वालों की मामला ही नहीं है। आज के वीडियो का टाइटल अगर आप देखें तो गैर ईमान वालों का इसमें कुछ हिस्सा ही नहीं है, सिर्फ ईमान वालों के लिए है। हाँ, आप टाइटल देख लें, ऊपर लिखा हुआ बगल में ऊपर नमाज। आज के वीडियो का थंबनेल है, टाइटल है नमाज। नमाज जिसे अरबी में कहते हैं सलात, अरबी में कहते हैं सलात, सलाह या सलात अरबी में कहते हैं। और नमाज जो है ये फ़ारसी अल्फाज है, नमाज फ़ारसी अल्फाज है। और अगर मेरी वीडियो कोई नॉन मुस्लिम भाई देख रहे हैं तो उनके लिए कह दिया जाए अंग्रेजी में प्रेयर। प्रेयर जो नॉन मुस्लिम हिंदू भाई या और कोई भी भाई हैं, क्रिश्चियन हैं, यहूदी हैं, वो मेरा वीडियो देखें तो उनके लिए अंग्रेजी में बोल दिया जाए प्रेयर कहते हैं, प्रेयर। प्रेयर हिंदी में कहते हैं प्रार्थना, इंग्लिश में कहते हैं प्रेयर, हिंदी में कहते हैं प्रार्थना या पूजा। प्रार्थना या पूजा उर्दू में कहते हैं इबादत, उर्दू में कहते हैं इबादत, बंदगी, इबादत, बंदगी। और ये जो नमाज है, हम मुसलमानों पे 5 वक्त की नमाज रोज डेली पर डे 5 वक्त की नमाजें जो फ़र्ज हैं, ये नमाज का जो अल्फाज है, वर्ड है नमाज, अल्फाज जो है वर्ड नमाज, ये फ़ारसी अल्फाज है। मैंने कहा कि उर्दू में आप कहें इबादत, बंदगी, और ये नमाज जो है फ़ारसी है और इसको अरबी में कहते हैं अस्सलात, सलात। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान में 12 कहा है हम सबको, मुसलमानों को, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अक़ीमुस्सलात व आतुज़्ज़कात, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अक़ीमुस्सलात व आतुज़्ज़कात। ऐ ईमान वालो, नमाज को कायम करो और ज़कात को अदा करो। तो पहले तो ये बात है कि हमारे इस्लाम की 5 बुनियादी बातें हैं, 5 पिलर्स ऑफ द इस्लाम, 5 पिलर्स ऑफ द इस्लाम। तो इस्लाम 5 बुनियादी बातों पे, 5 खंबे पे खड़ा हुआ एक बहुत बड़ा सच्चा अच्छा दीन मजहब इस्लाम है, जो 5 पायों पे, खंभों पे खड़ा हुआ है, स्तंभ जिसे हिंदी में कहते हैं। इस्लाम के 5 स्तंभ हैं, इस्लाम के 5 स्तंभ हैं, 5 पिलर हैं। इनमें सबसे पहला जो है वो तौहीद और ईमान है। पहला जो है वो तौहीद और ईमान है। वो क्या है? अल्लाह की गवाही देना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गवाही देना, तौहीद और ईमान है। बार बार मैं दोहराता रहता हूँ वो कलमा, हम सब के तौहीद का कलमा, ईमान का कलमा। अव्वल कलमा तैयब, तैयब का मतलब पेवर, शुद्ध, पाक। अव्वल कलमा, अव्वल मतलब फर्स्ट, अव्वल मतलब फर्स्ट। अव्वल कलमा तैयब, तैयब का मतलब पाक, इसको हिंदी में कहते हैं शुद्ध, उर्दू में कहते हैं पाक, साफ, पाक। हिंदी में कहते हैं शुद्ध, इंग्लिश में कहते हैं पेवर, PURE, पेवर, शुद्ध। तो अव्वल कलमा तैयब, तैयब का मतलब पाक। ये ईमान और तौहीद का कलमा है। ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के इबादत के काबिल। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। और जब गवाही देनी होगी तो दूसरा कलमा शहादत, शहादत मतलब गवाही, तो उसको इस तरह देंगे, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह सिर्फ इबादत के काबिल है। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता हूँ नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के इबादत के काबिल,
अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और इस चीज़ की भी गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। लिहाजा इस्लाम 5 चीज़ों पे खड़ा है। एक तो तौहीद ईमान, तो यही जब तौहीद और ईमान की बात आ गई, जिसके पास अल्लाह ने तौहीद और ईमान दे दिया वो ईमान वाला हो गया, और इसके अलावा जो बाहर हैं वो नॉन मुस्लिम हैं, गैर ईमान वाले हो गए। जब तौहीद और ईमान हमारे आपके सीने में आ गया, दिल दिमाग में आ गया, तो उसके बाद दूसरा नंबर है नमाज, तीसरा नंबर है ज़कात, चौथा नंबर है रमज़ान के 30 रोज़े फ़र्ज, और पाँचवा और आखिरी पिलर है इस्लाम का खंबा है कि अगर मालदार हैं, ताकत है, माल है, तो एक बार कम से कम अल्लाह के घर का तवाफ़, हज बैतुल्लाह। तो 5 किस तरह हुआ? तौहीद, नमाज, ज़कात, रमज़ान के रोज़े और हज, ये 5 पिलर हैं जिस पे इस्लाम खड़ा होता है। अब आज की वीडियो की टाइटल है नमाज, ये 2 नंबर पे आता है। पहले तौहीद और ईमान आ गया, उसके बाद 2 नंबर पे आता है नमाज। आप हजरात ने बार बार सुना होगा कि हमारे और आपके आका, हम सब के आका जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज में गए थे, तो सारी चीज़ें इस्लाम की तो अल्लाह ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के ज़रिए नीचे ज़मीन पे भेजा, आसमान से हज़रत जिब्रील के ज़रिए, वही के ज़रिए ज़मीन पे भेजा। लेकिन नमाज इतनी कीमती चीज़ है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गए थे मेराज में अल्लाह के दरबार में मुलाकात करने, तो जैसे हमारे और आपके घर कोई बहुत बेहतरीन मुअज्जज मेहमान आता है, तो हम लोग उसको खाना पानी के साथ साथ खाना खिलाते हैं, पानी पिलाते हैं, सुलाते हैं, बेहतरीन उसकी इज्जत करते हैं, हौसला अफजाई करते हैं, और जब जाने लगता है तो कोई बेहतरीन तोहफ़ा से नवाजते हैं, कोई बेहतरीन तोहफ़ा देते हैं। उसी तरह हम सब के आका जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज में गए, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वहाँ और सब बातें करने के साथ साथ जब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज से ज़मीन पे वापस आ रहे थे, तो 50 वक्त की नमाज़ों का तोहफ़ा दिया। अल्लाह ने गिफ्ट दिया, अल्लाह ने गिफ्ट दिया, तोहफ़ा दिया, हदिया दिया, नजराना दिया। 50 वक्त, 5 के ऊपर एक 0, 50 वक्त की नमाज थी। बड़ी लंबी स्टोरी हो जाएगी, 10-15 मिनट के वीडियो में सब समेटा नहीं जा सकता, लिहाजा धीरे धीरे कम होते होते 5 वक्त की नमाजें रह गईं। सुबह सुबह दिन निकलने से पहले फजर की नमाज, दोपहर को बीच से सूरज थोड़ा ढलने के बाद जोहर की नमाज, और जब सूरज पीला पड़ जाए तब असर की नमाज, और जब सूरज गुरूब हो जाए, सनसेट हो जाए, तो फ़ौरन मगरिब की नमाज, और रात में सोने से पहले इशा की नमाज। 5 वक्त की नमाज है, फजर, जोहर, असर, मगरिब, इशा। फजर की नमाज सूरज निकलने से पहले, सनराइज से पहले फजर की नमाज, दिन निकलने से, सूरज निकलने से, सनराइज होने से पहले फजर की नमाज। जोहर की नमाज दोपहर में नून यानी दोपहर होने से बाद जब सूरज थोड़ा ढलने लगे तब जोहर की नमाज, और शाम को 4-5 बजे जब सूरज पीला पड़ जाए, उसकी गर्मी ख़त्म हो जाए, तब असर की नमाज। और शाम को रात में जैसे ही सूरज जहाँ जहाँ सनसेट हो जाए, जिसे संध्या कहते हैं या सनसेट कहते हैं, सूरज डूब जाए, उस वक्त फ़ौरन सूरज सनसेट होने के बाद, गुरूब होने के बाद फ़ौरन नमाज पढ़ी जाती है, उसका नाम है मगरिब की नमाज। और रात में जब भी आप सोएं, 9 बजे, 8 बजे, 11 बजे रात को, जब भी सोने से पहले इशा की नमाज, 5 वक्त की नमाज। लिहाजा आज के वीडियो का जो टाइटल है वो नमाज। नमाज कितना कीमती है, मैं पहले एक कुरान की छोटी छोटी 2 आयतों का तर्जुमा किताब देख के पढ़ता हूँ, उसके बाद 2 हदीस मिलाता हूँ, उसके बाद थोड़ी सी अपनी मैं तशरीह करूँगा इंशाअल्लाह। पहले कुरान की 2 छोटी छोटी आयतों का जो तर्जुमा है वो सुनिए। नमाज में सुस्ती करना कैसा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, ऐसे नमाजियों के लिए बड़ी ख़राबी है जो अपनी नमाजों की तरफ से गफलत व सुस्ती बरतते हैं, जो सिर्फ रियाकारी करते हैं। ये सूरह माऊन की आयत नंबर 4 से 6 तक का तर्जुमा है। कुरान में अल्लाह ने कहा है, अल्लाह का फरमान इसलिए पहले किया, उसके बाद
پہلے اللہ کا فرمان لا الہ الا اللہ، اللہ کا فرمان، اس کے بعد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 حدیث کتاب سے پڑھوں گا، اس کے بعد تھوڑی تصریح کروں گا میں اپنی طرف سے۔ پھر ایک بار سن لیجیے، قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایسے نمازیوں کے لیے بڑی خرابی ہے جو اپنی نمازوں کی طرف سے غفلت و سستی برتتے ہیں، جو صرف ریاکاری کرتے ہیں، دکھاوا کرتے ہیں پبلک کو۔ یہ ہے سورہ معون کی آیت نمبر 4 سے 6 تک کا ترجمہ تھا۔ یہ ہو گیا قرآن۔ اب حدیث کے اعتبار سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص کی طرح نماز پڑھو جو سب سے رخصت ہونے والا ہو، مطلب جیسے ہم اور آپ اب مرنے والے ہوں، دنیا سے جا رہے ہوں، آخرت میں مرنے والے ہوں، تو اس طرح سے نماز پڑھنی ہے۔ ابھی تصریح کریں گے انشاءاللہ، پہلے حدیث سنیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص کی طرح نماز پڑھو جو سب سے رخصت ہونے والا ہے، اور اس طرح نماز پڑھو گویا تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، اور اگر یہ حالت پیدا نہ ہو سکے تو کم سے کم یہ کیفیت ضرور ہو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہے ہیں، اور لوگوں کے پاس جو کچھ ہے اس سے بے پرواہ ہو جاؤ، تم غنی ہو جاؤ گے۔ یہ ہے للطبرانی کی حدیث ہے، حدیث نمبر 524، ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے۔ پھر ایک بار دہرا دوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص کی طرح نماز پڑھو جو سب سے رخصت ہونے والا ہو، جو سب سے رخصت ہونے والا ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص کی طرح نماز پڑھو جو سب سے رخصت ہونے والا ہو، اور اس طرح نماز پڑھو گویا تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، اور اگر یہ حالت پیدا نہ ہو سکے تو کم از کم یہ کیفیت ضرور ہو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہے ہیں، اور لوگوں کے پاس جو کچھ ہے اس سے بے پرواہ ہو جاؤ، تم غنی ہو جاؤ گے۔ یہ حدیث للطبرانی کی حدیث ہے، حدیث نمبر 524، ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے۔ ہاں، یہ ہے کیفیت ہونی چاہیے۔ اور بھی بہتری حدیثوں میں ہے جس کا مفہوم اس طرح ہے کہ ہم اور آپ جب نماز پڑھیں تو اچھا تقویٰ یہ ہے کہ یہ کیفیت رکھیں کہ ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں، اور اتنا اعلیٰ درجے کا اگر تقویٰ نہ ہو تو کم سے کم آخری درجہ یہ سوچیں کہ اللہ تو مجھے دیکھ رہے ہیں، کیونکہ اللہ تو ہر جگہ حاضر ہے ناظر ہے۔ حاضر مطلب موجود ہے، ناظر مطلب دیکھ رہا ہے، تو ہر جگہ اللہ حاضر و ناظر ہے۔ تو کم سے کم پہلا ہے، بہت بڑا متقی آدمی رہے گا مرد عورت تو سوچے گا اللہ کو ہم دیکھ رہے ہیں، اور اگر اتنا بڑا تقویٰ نہیں ہے تو ادنا والا کہ کم سے کم اللہ تو مجھے دیکھ رہے ہیں، کیسے رکوع کر رہے ہیں، سجدہ کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، ایک یہ کیفیت ہو۔ دوسرے، اپنے گناہوں پہ پشیمانی ہو۔ تیسرے، جو نماز ہم پڑھ رہے ہیں فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، وہ یہ سوچ کے پڑھیں کہ یہ گویا ہو سکتی ہے میری زندگی کی آخری نماز ہو سکتا ہے یہ میری زندگی کی آخری نماز ہو، کیونکہ موت کا کوئی ٹھکانہ نہیں، کتنے سیکنڈوں کتنے منٹوں میں موت آ جائے گی کوئی ٹھکانہ نہیں۔ اس لیے فجر کی نماز پڑھیں تو ظہر تک زندہ رہیں گے کیا، ظہر کی نماز پڑھا تو عصر تک رہیں گے کیا، عصر پڑھا تو مغرب تک رہیں گے کیا، مغرب پڑھا تو عشاء تک رہیں گے کیا، عشاء پڑھ لیا تو دوسرے دن صبح فجر تک زندہ رہیں گے کیا۔ موت کا کوئی ٹھکانہ نہیں، منٹوں اور سیکنڈوں میں آتی ہے، منٹوں اور سیکنڈوں میں آتی ہے۔ اس لیے جب بھی ہم اور آپ نماز پڑھیں تو اپنی زندگی کی آخری نماز ہے ایسا سوچ کے گمان کر کے پڑھیں، اور دہنے طرف ہم اور آپ جب پڑھ رہے ہیں نماز تو اپنے دہنے طرف رائٹ ہینڈ پہ سوچیں اس طرف جنت ہے، اور لیفٹ ہینڈ پہ سوچیں اس طرف جہنم ہے، اور میں نماز پڑھ رہا ہوں میرے پیچھے موت کا فرشتہ کھڑا ہوا ہے موت نکالنے یعنی میری روح نکالنے کے لیے۔ یہ دوسری حدیث کا مفہوم ہے، بہت ساری حدیثیں ہیں اس کا مفہوم ہے کہ جب نماز ہم پڑھیں تو سوچیں کہ اللہ کو دیکھ رہے ہیں، اگر نہیں ہے تو کم سے کم اللہ مجھے ضرور دیکھ رہا ہے۔ نمبر 2، اپنے گناہوں پہ پشیمانی ہو۔ نمبر 3، یہ میری زندگی کی آخری نماز ہے۔ نمبر 4، دہنے طرف میرے جنت ہے۔ نمبر 5،
بائیں طرف میرے جہنم ہے، نمبر 6 میرے پیچھے موت کا فرشتہ کھڑا ہے، ابھی میری موت لے لے گا، میرا روح نکال لے گا۔ ان کیفیت کے ساتھ جب ہم نماز پڑھیں گے تب نماز خضوع اور خضوع کے ساتھ اور تقوی و پرہیزگاری کے ساتھ جب پڑھیں گے، سجدہ کریں گے، تو اللہ ہماری نمازیں قبول کریں گے۔ اور ایک اور حدیث جلدی سے ملا دیتے ہیں، وہ حدیث یہ ہے کہ قضا نمازوں کی ادائیگی، اگر کسی وجہ سے نیند میں یا کسی وجہ سے عذر، شرعی عذر کی وجہ سے ہماری آپ کی نمازیں قضا ہو جاتی ہیں تو اس کو کیسے کرنا ہے؟ قضا نمازوں کی ادائیگی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی نماز پڑھنا بھول گیا یا نماز کے وقت سوتا رہ گیا تو اس کا کفارہ یہ ہے کہ جب یاد آ جائے اسی وقت پڑھ لے۔ یہ حدیث ترمذی شریف کی حدیث ہے، حدیث نمبر 177، ابی قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے۔ خلاصہ یہ ہے اگر کسی شخص کی نماز کسی عذر کی وجہ سے چھوٹ جائے یا سونے کی حالت میں نماز کا وقت گزر جائے تو بعد میں اس کو پڑھنا فرض ہے، یعنی نماز قضا فوراً پڑھ لی جائے۔ تو ایک قرآن کا حکم سستی نہیں کرنا ہے، وہ ہم نے پڑھ دیا، 2 حدیثیں یہاں آ گئی۔ اب تھوڑی سی شارٹ کٹ تصریح یہ کرنا ہے کہ نبی کریم جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کہا ہے کہ نماز میرے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری حدیث کے مفہوم ہے کہ کل قیامت کے دن ایمان کے بعد دوسرے نمبر پہ سب سے پہلے پوچھی جانے والی چیز ہوگی نماز، اور جس کا نماز کا حساب کتاب بہترین نکل گیا انشاءاللہ بیڑا پار ہو جائے گا، جہنم سے بچ جائے گا، جنت میں چلا جائے گا۔ ویڈیو ختم کرنے کا وقت ہے، میں دعا کرتا ہوں اللہ سے اللہ مجھے بھی آپ حضرات کو بھی پنجگانہ نماز وقت کی پابندی کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین آمین یا رب العالمین۔